أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، إنهم لن يضروا الله شيئا، يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. سورة آل عمران آیت نمبر 175 سے 178. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں منافقین اور مشرکین مکہ کے چال بازیوں سے ہوشیار رہنے اور ان کی جانب سے مسلمانوں کی ہمت توڑنے پر مسلمانوں کو تسلی دی ہے کہ مسلمانوں کو کبھی بھی ہمت ہارنی نہیں چاہیے. مشرکین منافقین یہ ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف کبھی زبان کا اور کبھی فکری جنگ کا کبھی دھوکے کا استعمال کرتے رہیں گے، تو مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اور فتح سے مدد سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین. یہ تمہیں خبر دینے والا صرف شیطان ہی ہے جو اپنے دوستوں سے تمہیں ڈراتا ہے. تم ان کافروں سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو اگر حقیقت میں تم مومن ہو. جنگ احد کے موقع پر مسلمانوں کو کافروں کی جانب سے اور منافقین کی جانب سے ڈرایا جا رہا تھا، ان کی تعداد کی وجہ سے، ان کی قوت کی وجہ سے. اور اسی طرح سے منافقین بھی مسلمانوں سے یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے تھے کہ مکہ سے بہت بڑا لشکر آیا ہوا ہے، تم ان کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہو، بہتر ہے کہ تم مدینہ کے اندر رہ کر جنگ کرو. اور جب میدان جنگ میں پہنچے ہیں تو وہاں پر مسلمانوں کے مقابلے میں کافروں کے بڑے لشکر کو دیکھ کر منافقین ان کی آنکھوں کے سامنے سے آہستہ آہستہ نکل کر واپس اپنے گھروں کو جانے لگے، جس کی وجہ سے مسلمانوں میں سے بعض لوگوں پر خوف طاری ہو گیا کہ پہلے سے مشرکین مکہ کا لشکر ہم سے کئی گنا بڑا ہے، اور پھر ہم میں سے تقریباً 300 افراد واپس جا رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے ڈر اور خوف طاری ہو گیا تھا. تو منافقین چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو ڈرا دیا جائے، مسلمانوں کو کمزور کر دیا جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے فرمایا فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین، تمہیں ان سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ جو کافر ہیں تعداد میں چاہے جتنے زیادہ ہوں،
आपको इनसे डरना नहीं चाहिए, मुझसे डरिए। मगर वाकई तुम मोमिन हो, तुम्हारा ईमान मजबूत है, तो अल्लाह तबारक व ताला से डरिए, तकवा इख्तियार कीजिए, ईमान को मजबूत रखिए, साबित कदम रहिए। अल्लाह तबारक व ताला के सामने ऐसी क़ुव्वतें कोई काम नहीं देगी। वला यहज़ुनकल लदीन युसारिऊन फिल कुफ्र, और जो लोग कुफ्र में बहुत जल्दी करते हैं वो तुम्हें परेशान न करें, वो तुम्हें गमज़दा न करें। यानी बाज़ मरतबा मुसलमानों की नज़रों में, मुसलमानों के सामने कुछ अफराद कुफ्र की तरफ जल्दी दौड़ते हैं। जैसे मुनाफिकीन अगर कभी मोमिनीन को नुकसान पहुंचता हुआ दिखाई देता है तो सीधे फौरन काफिरों का साथ देने लगते हैं। कभी छुपकर साथ दिया करते थे, लेकिन कभी ऐसा मौका आता कि उनको दिखाई देता कि यहाँ मुसलमान तबाह होने वाले हैं, तो अगर मुसलमान तबाह हुए तो उनके साथ साथ हम भी तबाह हो जाएंगे, तो वहाँ चुपके से उनके आँखों के सामने से, काफिरों की आँखों के सामने से निकल जाया करते थे। जंगे खंदक में भी उन्होंने ऐसा ही किया। जब देखा काफ़ी दिन हो गए, मुशरिकीन वापस नहीं जा रहे हैं, मुसलमान कमज़ोर होते हुए जा रहे हैं, तो फिर मुसलमानों के दरमियान से वो निकलकर अपने घरों को चले गए। तो ये कुफ्र करने में जल्दबाजी करते हैं, जल्दी मायूस हो जाते हैं। ये हकीकत में इनके दिलों में इस्लाम दाखिल ही नहीं हुआ। वो चाहते हैं कि मुसलमानों को कमज़ोर कर दें। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं, तुम्हारी नज़रों के सामने जो लोग इस्लाम को छोड़कर काफिरों का साथ देते हुए दिखाई देते हैं या जल्दी से कुफ्र के रास्ते में चले जाते हैं, तो ऐसे लोगों को तुम्हारे दरमियान से निकलकर काफिरों के साथ जाने में तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जाएं, जो भी आपके दरमियान में से जाना चाहे चले जाएं, इनके जाने से आपको कोई नुकसान होने वाला नहीं है। इन्नहुम लन यज़ुर्रुल्लाह शैया, बेशक वो अल्लाह तबारक व ताला को कुछ भी हरगिज़ नुकसान नहीं पहुँचाएँगे। यानी अल्लाह को नुकसान तो कोई नहीं पहुँचा सकता है, यहाँ मतलब ये है कि अल्लाह के दीन को, वो अल्लाह को नुकसान नहीं पहुँचाएँगे, अल्लाह के दीन को नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे, अल्लाह पर ईमान लाने वालों को नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे। यानी इसकी वजह से अल्लाह का दीन मगलूब हो जाए ऐसा नहीं हो सकता, या मोमिनीन तबाह हो जाए ऐसा नहीं हो सकता। युरीदुल्लाहु अल्ला यजअल लहुम हद्दन फिल आखिरा, अल्लाह तबारक व ताला चाहता है कि आखिरत में उनका कोई हिस्सा न बनाए। दुनिया में जो उनको मिलना है मिल गया, अगर ये मोमिनीन के साथ रहेंगे, मोमिनीन के साथ रहकर काफिरों से मुकाबला करेंगे, तो हो सकता है फिर इसमें आखिरत में भी उन्हें कोई सवाब का मौका मिल जाए। लेकिन काफिरों का मुकाबला करने से पहले ये भागने लग जाएं, ये धोखा देने लगें, तो फिर इस जंग का, इस मेहनत का, इस कुर्बानी का आखिरत में उन्हें क्या फ़ायदा है? मोमिनीन को फ़ायदा मिलेगा, वो शहीद हो गए तब भी फ़ायदा है, जीत गए तब भी ईमान इस्लाम की हिफाजत के लिए उन्होंने जंगें की हैं, फतह भी हासिल की है, मुसलमानों के मुल्क की हिफाजत की है, मुसलमानों की जान की हिफाजत की है, इस एतबार से भी उनको आखिरत में हिस्सा मिलेगा। लेकिन जो जंग के मैदान से भाग गया, तो हो सकता है वो अपनी जान बचा लें, हो सकता है अपना माल बचा लें, हो सकता है अपने घरों की हिफाजत कर लें, हो सकता है काफिरों से कोई साजबाज करके उनसे कुछ पैसा ले लें, दुनिया में ये मिल जाएगा, लेकिन आखिरत में उनके लिए कोई बदला नहीं है। आखिरत में उनका ठिकाना जहन्नम है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बड़ा अज़ाब होगा। इन्नल्लज़ीन अश्तरउल कुफ्र बिल ईमान लन यज़ुर्रुल्लाह शैया वलहुम अज़ाबुन अलीम, बेशक जिन लोगों ने ईमान के बदले में कुफ्र को खरीद लिया वो भी अल्लाह तबारक व ताला को कुछ भी हरगिज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। ईमान के बदले में कुफ्र को ख़रीदना, इसका मतलब ये है
کہ دنیا کے معمولی مفاد کے بدلے میں ایمان سے ہاتھ دھو دینا، ایمان چھوڑ دینا، دنیاوی مفادات کی خاطر دین کو خیر آباد کہہ دینا، دین سے اپنا منہ موڑ لینا۔ تو دنیا کے اندر ایسے بہت سے افراد ہوتے ہیں جو حالات کے پیش نظر کبھی سیاسی اعتبار سے، کبھی مالی اعتبار سے، کبھی خاندانی اعتبار سے، لوگ یا کبھی شہرت کی خاطر ایمان کو چھوڑ دیتے ہیں، یا اپنا عقیدہ، اپنا مذہب، ایمان کے جو مبادیات ہیں ان مبادیات سے وہ اپنا منہ موڑ لیتے ہیں، اور لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یا دولت کی حفاظت کے لیے یا پھر سیاست میں قوت کے لیے وہ کافروں کا ساتھ دینے لگتے ہیں۔ اسلام کے خلاف جو مسائل ہوتے ہیں اس میں وہ ساتھ دے دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے لوگ اگر مسلمانوں کے درمیان پیدا ہو جاتے ہیں اور مسلمانوں کے درمیان سے نکلتے ہیں، ایمان چھوڑ دیتے ہیں، کافروں کا ساتھ دے دیتے ہیں، تو لن یضر اللہ شیئا، وہ بھی اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ وہ دردناک عذاب یہ آخرت کی طرف اشارہ ہے، جہنم کی طرف اشارہ ہے۔ ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم، اب کبھی مسلمان دنیا کے اندر کافروں کو دیکھتا ہے کہ کافر کفر کرتا ہے، مسلمانوں کو نقصان پہنچاتا ہے، مگر وہ خوشحال رہتے ہیں، وہ خوشحال دکھائی دیتے ہیں، شرک بھی کر رہے ہیں خوشحال ہیں، کفر کر رہے ہیں خوشحال ہیں، مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہیں پھر بھی خوشحال ہیں، دولت ہے ان کے پاس، ساری چیزوں کی سہولتیں ہیں، شہرت بھی ہیں، ساری نعمتیں ملی ہوئی ہیں، تو کبھی مسلمان سوچتا ہے اتنا بڑا ظالم انسان، اتنا بڑا نافرمان انسان، اتنی برائیوں کا ارتکاب کرنے والا آدمی اتنی اچھی حالت میں؟ اور مومنین کو دیکھیے جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، دین کی حفاظت کرتے ہیں، دین کی دعوت دیتے ہیں، وہ کمزور نظر آ رہے ہیں، وہ بیمار بھی ہیں، وہ پریشان حال بھی ہیں، وہ مقروض بھی ہیں، وہ بدنام بھی ہیں، اور وہ ہر طرح سے انہیں تکالیف سے گھرے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تو کبھی ایسا احساس ہوتا ہے کہ آخر ان کے اوپر اتنی نعمتیں کیوں، یہ اتنے خوشحال میں کیوں ہیں، جبکہ یہ پریشانی، یہ تکلیفیں تو ان کافروں پر ہونا چاہیے تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ، ان کافروں کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم انما نملی لہم خیر لانفسہم، ہم جو ان کو مہلت دے رہے ہیں یہ ان کے لیے بہتر ہے، انہیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم انہیں جو مہلت دے رہے ہیں یہ ان کے لیے بہتر ہے، یہ مہلت ان کے لیے بہتر نہیں ہے، یہ نعمت، یہ اچھائی، یہ خوشحالی، یہ عمر درازی، یہ ان کے لیے بہتر نہیں ہے، وہ سمجھتے ہوں گے یہ ہمارے لیے بہتر ہے، اور کبھی ہو سکتا ہے وہ یہ سمجھیں کہ شاید ہم حق پر ہیں، ہم صحیح راستے پر ہیں، اسی لیے ساری چیزیں ہمیں یہ مل رہی ہیں۔ انما نملی لہم لیزدادوا اثما، ہم انہیں مہلت دیتے ہیں تاکہ وہ ان کے گناہوں کو اور زیادہ کر دیں، اور زیادہ گناہوں کا بوجھ ان پر ہو جائے، گناہوں کے دلدل میں وہ پھنستے چلے جائیں۔ اس کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کافر کو، ظالم کو، بدکار انسان کو، برے انسان کو کبھی لمبی عمر بھی دیتا ہے اور برائی کے مواقع بھی فراہم کر دیتا ہے، کہ جو انسان انتہائی زیادہ سرکش ہو گیا ٹھیک ہے، اس کو اسی راستے پر جانے دو، جانے دو اسی راستے پر، اس راستے اس کو آزاد کر دیتا ہے تاکہ دنیا میں برائی کرتے کرتے، ظلم کرتے کرتے، گناہوں کا ارتکاب کرتے کرتے ایسے دلدل میں پھنس جائے، اتنے زیادہ اس کے اوپر برائیوں کا بوجھ ہو جائے کہ جب اس کی موت واقع ہوگی تو وہاں اس کے لیے بہت ہی زیادہ دردناک عذاب ہوگا۔ انما نملی لہم لیزدادوا اثما، تو یہاں پر مومنین کو بھی یہ تسلی ہے، مومنین کو بھی یہ پیغام دیا جا رہا ہے
कि अगर आपकी नज़र में ऐसे लोग अच्छे दिखाई देते हैं तो रब से मायूस ना हो। आप ये ना समझे कि ये इतने इतने बुरे लोग हैं फिर भी खुशहाल दिखाई देते हैं, हमारे लिए खुशहाली क्यों नहीं आती है। तो उनकी खुशहाली को अल्लाह की नियामत ना समझें या उनकी आखिरत में उनकी दुनिया के लिए फ़ायदेमंद ना समझें। अल्लाह तबारक व ताला इन चीज़ों के ज़रिए, इस खुशहाली के ज़रिए उनको ज़्यादा तबाह करना चाहता है, ज़्यादा अजाब देना चाहता है ताकि वो ज़्यादा जरायम में मुबतला हो जाएं और उन जरायम का फिर हिसाब भी ज़्यादा हो और सज़ा और नतीजा भी उसका ज़्यादा हो। इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़दादु इस्मा वलहुम अज़ाबुम मुहीन, और उनके लिए ज़िल्लत वाला अजाब होगा कल क़यामत में। ऐसे लोगों के लिए ज़िल्लत वाला अजाब होगा कि दुनिया में तो बड़े अच्छे बने फिरते थे, बड़े शोहरत के तालिब थे, बड़े खुशहाल ज़िंदगी गुजारते थे, लो अब चखो यहाँ पर। तो अल्लाह तबारक व ताला ऐसे लोगों के लिए कल क़यामत के दिन अजाब तो देगा ही लेकिन साथ में ज़िल्लत भी करे, उनको जलील भी कर देगा। ऐसी ज़िल्लत और रुसवाई होगी कि लोगों के सामने लोगों को मुंह दिखा नहीं सकेंगे। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इन आयात में काफिरों का और मुनाफिकीन का हाल बताया और मुसलमानों को तसल्ली दी कि मुसलमानों की क़ुव्वत, मुसलमानों की शोहरत, मुसलमानों के धोखे से मुसलमानों को मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने जितनी ज़िंदगी दी है, जैसी ज़िंदगी दी है, उस पर सब्र करते रहें, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करते रहें और यकीन कर ले कि अल्लाह तबारक व ताला मोमिन की ही आखिर में मदद फरमाने वाला है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमने हमेशा नतीजे के तौर पर यही पाया है कि अल्लाह तबारक व ताला ने नबी की और सहाबा की मदद फरमाई उनके ईमान के बिना पर। तो ये चीज़ आज भी हो सकती है अगर वाकई हम मोमिन हों। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है अल्लाह तबारक व ताला हमारे ईमान को मजबूत बनाए, हमें सही ईमान वाला बनाए, दुनिया में मुसीबतों पर सब्र करने की तौफीक अता फरमाए और हमेशा अपने ईमान की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। हर तरह की बुराइयों से, हर तरह के माजी से हम सब की हिफाजत फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।